बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़हीम अहमद साबरी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, कहा जाता है इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते। आप 7 पर्दों में छुपा दें, खुद को छुपा दें, मुश्क यानी कस्तूरी को छुपा दें, तो भी छुपा नहीं सकते। इश्क वो राज है जिसे छुपाया नहीं जा सकता। आप 1000 कोशिश करते हैं कि ये राज आपके दिल के अंदर ही रहे, ये वो सिर बन जाए जो किसी को पता ही ना हो। लेकिन हकीकत ये है कि आपकी गुफ्तगू से, आपके चलने फिरने से, आपके अंदाज व अतवार से, आपकी मुस्कुराहटों से या फिर उदासियों से, गम से या जोश व जज्बे से कहीं ना कहीं इस जज्बे का इजहार जरूर हो जाता है। जमाना जानता है कि हजारों लोगों ने इस जज्बे का इजहार ना किया, लेकिन फिर भी हो गया। इसी तरह कस्तूरी मुश्क यानी कस्तूरी को भी आप 7 पर्दों में छुपा के रखिए, खुशबू से वो अपना पता जरूर दे देती है। नाज़रीन मोहतरम, आप देखिए, गालिब एक बहुत ही ज़हीन आदमी था और गालिब ने कितनी खूबसूरत बात की थी कि इश्क ही वो आतिश है जो लगाए न लगे बुझाए न बने। कि ना तो आप अपनी मर्जी से इश्क का मैदान मुंतखब करते हैं और ना ही आप अपनी मर्जी से इस मैदान से राह फरार इख्तियार कर सकते हैं। ये तो कोई ऐसा जज्बा है, कोई ऐसी छुपी हुई और राज की बात है, कोई ऐसी इल्हामी कुव्वत है जो आपके ऊपर उतरती है और आप उसके अंदर मुब्तला हो जाते हैं, मुब्तलाए दर्द हो जाते हैं। आप किसी इब्तिला में मुब्तला हो जाते हैं और आप कोशिश भी करें, जितनी भी कोशिश करें, तो आपसे ये जज्बा छुपता नहीं है। और इसका इलाज एक ही होता है, दीदार महबूब। वो जो मीर ने कहा था, टुक मीर जिगरे सोख्ता की जल्द खबर ले, क्या यार भरोसा है चिरागे सहरी का। तो यही वाहिद इलाज होता है इसका। ये जो सारी तमहीद मैंने बांधी है नाज़रीन मोहतरम, ये इसलिए तमहीद बांधी है कि मैं आज आपके पास सामने एक बहुत ही अछूता और अनोखा वाक़या बयान करने लगा हूँ, आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। और ये वाक़तन ये वाक़या रुनुमा हुआ है और मबनी बर हकीकत है, इसमें कोई मुबालगा नहीं है। कहा जाता है कि कोई बादशाह था और उसका एक शहजादे को बड़े नाज और नाम के साथ पाला गया, उसकी परवरिश की गई, उसकी देखभाल की गई, जिस तरह के बादशाहों के बच्चों की होती है। और आप जानते हैं कि बादशाह में सदर और वज़ीर आज़म में बहुत फर्क होता है। बादशाह तो आल इन आल होता है, उसके ज़बान से निकला हुआ हर लफ्ज़ कानून का दर्जा बन जाता है। वो उसके जो लबों से लफ्ज़ निकलते हैं, बाज़ औक़ात लोगों की मौत का सामान कर जाते हैं और बाज़ औक़ात मौत को टाल भी जाते हैं। चुनांचे बादशाह ने अपने बच्चों को बड़े नाज के साथ, बड़े नाम के साथ उनकी परवरिश की, लेकिन जो शहजादा है वो दिन ब दिन बीमार होता चला गया है और उसका रंग पीला पड़ गया है, कमजोर हो गया है, नातवा हो गया है। और इससे न सिर्फ बादशाह बल्कि मलिका भी बहुत परेशान थी कि आखिर क्या सूरत हाल वाक़ई हुई है, हुआ क्यों है ऐसा, शहजादे के ऊपर क्या बीत रही है। उन बादशाह होते हुए तमाम जो सल्तनत के हुकुमात थे, जो ज्योतिषी थे, जो हकीम थे, जो डॉक्टर थे, जो भी इलाज करने के वसाइल बरूए कार आ सकते थे, उन्हें बरूए कार लाया गया।
لیکن کوئی فرد بھی یہ بات اس کی تشخیص نہ کر سکا، جب مرض کی تشخیص نہ ہو سکی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب تک تشخیص مرض کی درست نہ ہو اس کا علاج تجویز نہیں ہو سکتا۔ لوگوں نے طرح طرح سے ظن و تخمین لگائے، اپنے ٹوٹکے آزمائے، لیکن شہزادہ ٹھیک نہ ہوا اور اسے کسی کل سکون اور راحت نصیب نہ ہوتی تھی۔ ایک تڑپ تھی، ایک غم تھا جو کہ شہزادے کے رگ جاں میں اترا ہوا تھا۔ آخر ایک حکیم ایسا میسر آ گیا جس نے کہا کہ میں شہزادہ محترم کا علاج کروں گا، صرف اس شرط پر کہ کچھ ایسے افراد تیار کیے جائیں جو کہ یا کوئی فرد تیار کیا جائے جو اس ملک کے سارے شہروں، پھر اس کے جو سیکٹرز ہیں یا محلے ہیں یا علاقے ہیں، پھر ان کی گلیوں، ان گلیوں کے گھر، ان گھروں کے اندر رہنے والے جتنے افراد ہیں ان تمام کے نام اسے حفظ ہو، یا بے شک اب ایک جماعت تیار کر لیں۔ چنانچہ بادشاہ کے سامنے کیا مشکل تھی، ایسے لوگ تیار کر لیے گئے اور آخر حکیم صاحب آ گئے۔ جب پورا انتظام ہو گیا، حکیم صاحب نے شہزادہ محترم کے جو کلائی ہے، جو ہاتھ ہے، اس کے اوپر انہوں نے اپنی انگلیاں جما دی، ہاتھ رکھا اور نبض بنیادی طور پر نبض کے اوپر ہاتھ رکھا۔ اب کیا سچویشن ہوئی کہ انہوں نے کہا ہاں جی اب آپ اس ملک کے مختلف شہروں کے نام گننا شروع کریں۔ شہروں کے نام لیے جانا شروع ہوئے۔ ایک شہر پر جا کے رک گئے حکیم صاحب۔ انہوں نے کہا کہ بھئی اب اس شہر کے جو مختلف سیکٹرز ہیں، محلے ہیں، علاقے ہیں، ان کے نام گنے جائیں۔ چنانچہ اس کے بعد اس شہر کے محلے یا علاقے جو سیکٹرز تھے ان کے نام جب لیے جانے لگے تو ایک مخصوص محلے کے نام پر جا کے حکیم صاحب نے کہا کہ بس یہاں رک جائیے۔ رک گئے اور اس کے بعد انہوں نے حکیم صاحب نے کہا کہ اب اس محلے کی یا سیکٹر کی جو گلیاں ہیں ان کے نام لیجیے۔ گلیاں گرنے شروع ہوئیں تو ایک گلی پر حکیم صاحب، یاد رکھے حکیم صاحب کا ہاتھ شہزادہ کے نبض کے اوپر تھا، چنانچہ ایک گلی میں جا کے رک گئے کہ بس ٹھہریے، اس گلی میں رکیے۔ اب اس گلی کے جو مختلف مکانات ہیں ان کے اوپر نمبر بتائیے یا ان کے نام بتائیے۔ چنانچہ ایک مکان پر جب پہنچے تو کہا کہ بس یہاں رکیے، اور اس کے بعد کہا کہ اب اس گھر کے اندر جو افراد ہیں ان کے نام لیجیے۔ اور ایک نام جب آیا تو حکیم صاحب نے کہا بس آپ لوگوں کی ڈیوٹی ختم ہوئی۔ شہزادہ کی نبض یقیناً بہت تیز ہو چکی تھی اور شہزادہ یہ بات جان گیا تھا کہ وہ راز جو سوائے اس کے کوئی نہیں جانتا تھا، جو اس کے دل کے اندر گویا کہ دفن تھا، وہ راز تشت ازبام ہو گیا ہے۔ وہ راز اب راز نہیں رہا۔ حکیم صاحب نے بادشاہ کو بتا دیا کہ یہ محترمہ ہے، یہ خاتون ہیں، یہ صاحبہ ہیں کہ جن کے ساتھ اب شہزادہ کی شادی کرا دیجئے، شہزادہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے، اپنے رموز و علائم کے ذریعے، اپنی خوشبو کے ذریعے، اپنے طور اتوار کے ذریعے، اپنے علامتوں اور نشانیوں کے ذریعے آخر کار جو ہے یہ دونوں ہی راز نہیں رہتے۔ ایسا کچھ ہی شہزادے کے ساتھ بھی ہوا۔ اگرچہ شہزادے نے بہت کوشش کی لیکن یہ راز نہ رہا۔ ناظرین محترم، اگر میری ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔